स्मॉग बन गया रोग। मुल्तान में स्मॉग का राज बरकरार, सांस लेना दुश्वार। शहर औलिया का एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 से तजावुज कर गया। इंडस्ट्री और ट्रांसपोर्ट से निकलने वाला जहरीला धुआं स्मॉग में इजाफे का बड़ा सबब बनने लगा। अस्पतालों में सांस और खांसी के मरीजों की तादाद बढ़ गई। तिबी माहिरीन का शहरियों को मास्क इस्तेमाल करने का मशवरा। पीडीएम में पंजाब ने स्मॉग बारे अलर्ट जारी कर दिया। नवंबर के वध से दिसंबर तक स्मॉग की शिद्दत में इजाफे का खदशा। डीजी पीडीएम इरफान अली काठिया का कहना था कि मुतादिद शहर शदीद स्मॉग की जद में आ सकते हैं। शहरी स्मॉग की रोकथाम में हुकूमत का साथ दें, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। फसलों की बाकियात और कूड़ा करकट जलाने पर मुकदमा दर्ज होगा। पीडीएमए की इंतजामिया को इंसदादे स्मॉग आगाही मुहिम चलाने की भी हिदायत। बहावलपुर में मौसमी बीमारियों ने बच्चों को निशाने पर रख लिया। 3 रोज के दौरान बहावल, विक्टोरिया और सर सादिक आवासी की ओपीडीज में 3000 से ज्यादा बच्चे रिपोर्ट। अहमदपुर शर्किया में बच्चों और बुजुर्गों में नज़ला, बुखार और खांसी के केसेस में इजाफा। तिबी माहिरीन का मौसमी तब्दीलियों के पेश नजर शहरियों को एहतियात बरतने का मशवरा। तिबी सहूलियात की फ्राहमी के दावे धरे रह गए। चिल्ड्रन अस्पताल मुल्तान की MIR मशीन 21 रोज से खराब। शहरी प्राइवेट लेबोरेटरीज मालिकान के हाथों लुटने पर मजबूर। मशीन को जल्द बहाल कर दिया जाएगा। MS डॉक्टर कामरान की यकीन दहानी। शुगर माफिया ने चीनी की मसनूई किल्लत पैदा कर दी। सरगोदा में चीनी 220 से 240 रुपए किलो फरोख्त, जबकि सरकारी 179 रुपए मुकर्रर है। दुकानों पर सरकारी रेट में चीनी दस्तयाब नहीं है, शहरी परेशान। अराजी कब्जा माफिया के हाथों में नहीं छोड़ी जाएगी। महकमा रेलवे का फोटाबास में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। नाजायज काबिजीन से 3 किनाल 10 मरले कमर्शियल अराजी वागुजार। भारी मशीनरी से पुख्ता और आर्जी तजावुजात मिसमार। देर आए दुरुस्त आए। मुल्तान चौक कचहरी का दहाइयों पुराना मसला हल। सड़क पर खड़ी गाड़ियों को पार्किंग प्लाजा में मुंतकिल कर दिया गया। प्लाजा काफी अरसे से जेर तामीर था। वकला बरादरी ने मुतादिद बार पार्किंग प्लाजा फाल करने का मुतालबा किया। पार्किंग प्लाजा फाल होने से ट्रैफिक जैम का मसला हल। मुल्तान दिहाड़ी रोड को डस्ट फ्री बनाने का मंसूबा। ड्यूअल कैरेज पे कम से कम 15 अरब रुपए की लागत से बनेगा। सूबाई वजीर तामीरात को महकमा कम्युनिकेशन एंड वर्क की ब्रीफिंग। सुहेब भट्ट का कहना था 82 किलोमीटर मुकम्मल कर लिया गया है। जनूबी पंजाब में विफाकी मोहतसब को माहाना 3000 से ज्यादा शिकायत। मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान में दफातर फाल। विफाकी मोहतसब का दायरा कार मजीद बढ़ाने का फैसला। दरियासना विफाकी मोहतसब की टीम का रेलवे स्टेशन मुल्तान का दौरा। सहूलियात पर इजहार इत्मीनान। मुल्तान के सैलाब मुतासरीन को इमदादी रकूम की फ्राहमी। 50,000 रुपए ATM कार्ड्स के जरिए रकम दी जा रही है। असिस्टेंट कमिश्नर सदर जाहिद इकबाल के मुताबिक शनाख्ती कार्ड होल्डर रकम ही वसूल कर सकेगा। जलालपुर पीरवाला के सैलाब मुतासरीन को इमदाद न मिली। सैलाब मुतासरीन अपनी मदद आप के तहत घर बनाने लगे। वसाइल की कमी के पेश नजर कच्चे मकान बनाए जा रहे हैं। बहाली के लिए इमदादी रकूम न मिलने पर मायूसी फैल गई। ये मिट्टी पहले से गिली हुई थी, सारा गारा बना पड़ा था। अब हम अपनी मदद आपके तहत इसको बना रहे हैं। कुछ शापर डालेंगे, कुछ लकड़ी डालेंगे, सर्दियों को गुजर बसर करेंगे। हमारे पास वसाइल जो थे ना, सब खत्म हो गए। चेयरपर्सन वजीर आला पंजाब इंस्पेक्शन बाबर अलाउद्दीन की राजनपुर आमद। सर्किट हाउस के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना की और सफाई समेत दीगर इंतजामात का जायजा लिया। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बिल्डिंग्स ने ब्रीफिंग दी। चेयरपर्सन ने इसी ऑफिस रुझान में खुली कचहरी भी लगाई। कमिश्नर सरगोदा जहाज बाबान की जेर सदारत इजलास। सैलाब मुतासरीन के सर्वे और MD कैट इम्तिहानात के इंतजामात का जायजा। कोट मोमिन के सैलाब मुतासरा 41 देहात में सर्वे मुकम्मल। तस्दीकी अमल तेज और शफाफ अंदाज में करने की हिदायत।
مظفر گڑھ میں سیلاب کی تباہ کاریوں بحالی اقدامات بارے پبلک فورم، پی ڈی ایم اے کے نمائندوں نے شرکاء کو آگاہی دی۔ شرکاء کا کہنا تھا پائیدار بحالی کے لیے قرض نہیں معاوضہ چاہیے۔ لودھرا میں ممبر بورڈ آف ریونیو امجد شعیب خان ترین کی زیر صدارت اجلاس میں ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، تحصیلدار اور دیگر ریونیو افسران کی شرکت۔ سرکاری واجبات کی وصولی، اسٹیمپ ڈیوٹی اور دیگر ریونیو معاملات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی ڈی پی او مظفر گڑھ کی زیر صدارت اجلاس، ضلع میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ، ریاست کی ریٹ ہر صورت برقرار رکھی جائے، ڈپٹی کمشنر کی گفتگو۔ ادھر ڈپٹی کمشنر بہاڑی عمرانہ توقیر کی زیر صدارت ضلعی امن کمیٹی کا اجلاس۔ آر پیو ڈی جی خان کا لیا کا دورہ، جیسل کلاسرا اور فیملی پارک میں کھلی کچہری، شہریوں کی شکایات کے فوری ازالے کا حکم۔ کہا کھلی کچہری کا مقصد شہریوں کے مسائل فوری حل کرنا ہے۔ ادھر ڈی پی او بہاول نگر نے صدر سرکل میں شہریوں کے مسائل سنے۔ دیہی خواتین کو دہلیز پر سہولیات کی فراہمی کا مشن، ڈرائیونگ لائسنس اور پولیس سروسز کی فراہمی جاری۔ شجاعت کے مضافاتی علاقوں میں پنک وین موبائل کیمپس، چیف ٹریفک آفیسر محمد کاشف اسلم نے معائنہ کیا۔ ملتان میں انسداد پولیو کے عالمی دن پر تقریب، ڈپٹی کمشنر وسیم حامد سندھو کی خصوصی شرکت۔ کہا محکمہ صحت کی ٹیمز دن رات سرگرم ہیں، علی ٹاؤن کا پولیو سیمپل طویل عرصے بعد نیگیٹو آنا خوش آئند ہے، والدین بچوں کو پولیو سمیت تمام حفاظتی ویکسین ضرور پلائیں۔ ڈی جی خان میں بین الاصوبائی ہم آہنگی سیمینار کا دوسرا روز، غازی یونیورسٹی کی طالبان نے ثقافت کے رنگ بکھیرے، صوبوں کے درمیان اتحاد یکجہتی کی ضرورت ہے، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد کا سیمینار سے خطاب۔ نئی بہاولپور کے بینکویٹ ہال گرینڈ روہی ڈی ایچ اے میں بزنس ایکسپو کا انعقاد، پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈی ایچ اے بریگیڈیئر خرم شہزاد باجوہ نے افتتاح کیا۔ پراپرٹی خریداری پر بے مثال آفرز کے بعد سٹال پر رش لگ گیا، شہری اب پلاٹ خریدیں اور فوری اپنے خوابوں کا گھر تعمیر کریں، فوری خریداری صرف پلاٹ کی قیمت ادا کریں، ڈیولپمنٹ چارجز 3 سال کی اقساط اقساط پر ادا کریں۔ ملتان میں 3 روزہ عالمی کتب میلے کا آغاز، ڈائریکٹر لینڈ ڈی ایچ اے کرنل شکیل احمد نے افتتاح کیا۔ 125 سٹالز پر نئی و پرانی ہزاروں کتب موجود، میلہ روزانہ صبح 10:30 سے رات 8 بجے تک جاری رہے گا۔ اور آل پاکستان انٹر بورڈ فٹ بال چیمپئن شپ کا آغاز، تعلیمی بورڈ ملتان کے میدان میں رنگا رنگ افتتاحی تقریب، ملک بھر سے 16 بورڈز کی ٹیمز کی شرکت، ڈی پی آئی کالجز ڈاکٹر فرید شریف کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔